बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक बड़ी खबर, बड़ी इंफॉर्मेशन है वो जो कि आपके साथ शेयर करनी है, क्योंकि जो चेयरमैन पीटीआई हैं इमरान खान, वो मुसलसल जो है वो फंस रहे हैं। ऐसे वाक़यात में, ऐसे केसेस में भी अब वो फंसना शुरू हो गए हैं जिसमें वो अपने आप को बड़ा कहते थे कि मैं बड़ा सादक हूँ, अमीन हूँ, शफाफ तरीके से पैसे इकट्ठे करता हूँ, फ़ंड्स सब शफाफ तरीके से इकट्ठे करता हूँ, मेरे पे कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगा सकता। तो वो जो सारे के सारे दावे थे वो भी उनके जो है वो हवा हुए हैं, क्योंकि उनकी एक बड़ी करप्शन जो है वो न सिर्फ सामने आई है बल्कि कौमी एहतसाब ब्यूरो ने उस करप्शन के ऊपर जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर इंक्वायरी जो है वो शुरू कर दी है। कुछ शिकायत मौसूल हुई थी कि जो इमरान खान हैं, जब पाकिस्तान में सैलाब आया तो इस सैलाब के दौरान उन्होंने 3 जो है वो टेलीथॉन नशरियात की, और इन 3 टेलीथॉन नशरियात के दौरान मुल्क के अंदर से और मुल्क के बाहर से 15 अरब रुपए जो थे वो जमा करने के लिए ये 15 अरब रुपए के वादे किए गए कि ये रकम जो है वो हम सैलाब ज़दगान के लिए जमा करवाएंगे। ये वादे बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की जानब से भी किए गए और पाकिस्तान में जो मुकीम पीटीआई के जो लोग थे उनकी जानब से भी ये वादे जो थे वो किए गए। लेकिन असल में इसमें से तकरीबन कोई 4 अरब 60 करोड़ रुपए जो है वो सिर्फ वसूल हो सके। 15 अरब रुपए में से 4 अरब और 60 करोड़ रुपए जो है वो वसूल हुए। मुख्तलिफ बैंकों में ये पैसा जो था वो जमा करवाया गया। खैबर पख्तूनख्वा का जो बैंक था उसमें तकरीबन 1 जो है वो 1 अरब रुपया 1 अरब रुपया। पंजाब बैंक के पास जो डिपॉज़िट थे वो 2 अरब 10 करोड़ के थे, जबकि जो सिंध का बैंक था उसके पास जो थे वो कलेक्शन दिखाई गई वो तकरीबन 1 अरब रुपया जो थे वो दिखाई गई। लेकिन साथ ही साथ ये भी आपको बता दूं कि जो पीटीआई रिलीफ फाउंडेशन थी, पीटीआई रिलीफ इंसाफ फाउंडेशन यूएसए, इसने जो है तकरीबन कोई $6,50,000 जो थे वो इन्होंने जमा किए, लेकिन ये रकम डिक्लेयर नहीं की गई। ये पैसा कहाँ पे गया, किसके पास है, इस हवाले से किसी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर नहीं की गई। इस बारे में एक शिकायत जो थी वो जो है वो नैब के पास आई, और चूँकि ये उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि इस जो कि 4 अरब 32 करोड़ रुपए का फ़ंड्स है इसको गलत तौर पर इस्तेमाल किया गया। चूँकि उस वक्त ये पहले ये वज़ीर आज़म थे, बाद में एक टेलीथॉन जो थी जो उस वक्त चेयरमैन पीटीआई थे, तो उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने 4 अरब 32 करोड़ रुपए का जो फ़ंड्स था इसको उन्होंने गलत इस्तेमाल किया। तो नैब ने इस केस की जो है वो इस शिकायत की जो है वो न सिर्फ तस्दीक की, बल्कि जब इसकी तस्दीक हो गई तो उसके बाद उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर इसको जो है वो इंक्वायरी में बदलने की दरख्वास्त कर दी है, और मामला चेयरमैन नैब को जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद भट्ट हैं उनको बाज़ाब्ता तौर पर ये मामला जो है वो भिजवा दिया गया है कि वो इसकी अब जो है वो तहकीकात करें, ताकि जो इसके असल जो लोग हैं जो इसमें मुलव्वस हैं वो लोग जो है वो सामने आ सके और उनको जो है वो बेनकाब किया जा सके। तो ये एक और बड़ा स्कैंडल चेयरमैन पीटीआई के ख़िलाफ़ ये सामने आया है। इस तरह मैंने आपको बताया कि 3 टेलीथॉन नशरियात थी, और इन 3 टेलीथॉन नशरियात के दौरान 15 अरब रुपए के वादे किए गए। 4 अरब 60 करोड़ रुपए की रकम जो है वो वसूली, लेकिन ये पैसा असल में जो सैलाब ज़दगान के लिए इकट्ठा किया गया ये उन तक असल में पहुंचा ही नहीं, बल्कि इसको किसी और जगह के ऊपर इस्तेमाल किया गया। 4 अरब 32 करोड़ रुपए के जो फंड्स थे उनको गलत अंदाज में इस्तेमाल किया गया, किसी और जगह पे इस्तेमाल किया गया। उसी वजह से इसकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो की गई और उस शिकायत की, और उस शिकायत को फिर बाज़ाब्ता तौर पर इंक्वायरी में बदलने की जो दरख्वास्त है वो कर दी गई है। दूसरी जो ख़बर है वो आपके साथ शेयर करनी है वो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के हवाले से है, और वो ख़बर ये है कि जो पेट्रोल सस्ता हुआ है
اور غیر قانونی معاشی سرگرمیوں کے خلاف آپریشن جاری ہیں، ان کے حوالے سے انہوں نے واضح طور پر اپنے جتنے بھی جو فارمیشنز ہیں، جو کور کمانڈرز ہیں، ان کو اب یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ اس حوالے سے جو ابھی تک تمام جو کارروائی کی گئی ہے اس کا ایک مکمل ڈیٹا جو ہے وہ نہ صرف میڈیا کو فراہم کیا جائے بلکہ اس کو پبلک بھی کیا جائے تاکہ پتہ چل سکے کہ کتنے لوگ اس میں اس سارے غیر قانونی معاشی سرگرمیوں میں، وارداتوں میں اور مافیاز جو تھے وہ ملوث تھے اور ان سے کتنا کچھ جو ہے وہ برآمد ہوا ہے۔ تو اچھا، پھر اس میں چونکہ پیٹرول کی قیمت میں 40 روپے فی لیٹر کمی ہوئی ہے، اسی طرح جو ڈیزل ہے 15 روپے اور مٹی کا تیل 22 روپے سے زیادہ سستا ہوا ہے۔ تو اچھا، اس کا کریڈٹ بھی جو عوام ہیں انہوں نے آرمی چیف کو دیا ہے، آرمی چیف نے سید عاصم منیر کو دیا ہے کہ ان کا ڈنڈا چلا ہے اور ان کے ڈنڈے کی بدولت یہ جو ہے وہ نہ صرف اربوں روپے کی جو اجناس ہیں وہ برآمد کی گئی ہیں بلکہ $1 ارب قومی خزانے میں جمع بھی کرایا گیا ہے۔ ایف آئی اے کی جانب سے ڈالر مافیا کے خلاف کارروائی ہوئی اور آج آپ نے دیکھا کہ ڈالر کی قیمت میں مزید جو ہے وہ کمی واقع ہوئی ہے اور روپیہ جو ہے وہ تگڑا ہو رہا ہے۔ تو اس کے نتائج بھی جو ہیں وہ لازمی طور پر آئیں گے، اور اب عوام کا جو ایک بڑا مطالبہ ہے وہ یہ مطالبہ ہے کہ چونکہ پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ کم کر دی گئی ہیں تو اس کا براہ راست فائدہ جو ہے وہ عوام کو ہونا چاہیے، اور جو مہنگائی ہے اس میں کمی ہونی چاہیے، ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں کمی ہونی چاہیے، اور جو دیگر کرایہ جات ہیں وہ جہازوں کا کرایہ، ریلوے کا کرایہ، اس میں بھی جو ہے وہ کمی واضح طور پر جو ہے وہ آنی چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے جو آرمی چیف ہیں وہ کیا اقدامات اٹھاتے ہیں، کیونکہ یہ ایک کمٹمنٹ ہے اور اس کمٹمنٹ کے تحت یہ کارروائیاں سول جو حکومت ہے ان کی مدد کے حوالے سے فوج جو ہے وہ کر رہی ہے، اور بڑے پیمانے پر جس طرح کے بجلی چوروں سے بھی تقریباً کوئی اب تک 70 اربوں سے زیادہ کی جو رقم ہے وہ وصول کی جا چکی ہے۔ اسی طرح لاکھوں کی تعداد میں یوریا، چینی، آٹا، گندم جو کہ ذخیرہ کیا گیا تھا وہ برآمد کیا گیا ہے۔ یہ ایک بڑی کامیابی ہے اور اس کامیابی کو حاصل کرنے میں افواج پاکستان کا ایک بڑا کردار ہے، اور اس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی جو کمٹمنٹ ہے اس کو ایک سروے کے دوران لوگوں نے سراہا ہے، اس کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے، اور اس اقدام کی بدولت جو ہے وہ عوام کو ریلیف ملنے کے جو ہے وہ واضح طور پر جو ہے وہ اشارے اب نظر بھی آنے چاہیے۔ اور کیونکہ جو حکومت اقدامات اٹھا رہی ہے، جو فوج پاکستان اقدامات اٹھا رہی ہے، جہاں پہ جو زمینی حقائق ہیں اس کو اب آن گراؤنڈ اس کی امپلیمنٹیشن ہے وہ نظر آنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو یہ دو امپورٹنٹ خبریں تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ عمران خان کی کرپشن کا ایک اور واضح دو ٹوک جو ہے وہ نہ صرف ثبوت سامنے آیا ہے بلکہ ان کے خلاف سیلاب فنڈز میں اربوں روپے کی کھوٹ بوت کرنے کا جو معاملہ ہے وہ باضابطہ طور پر انکوائری میں جو ہے وہ تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔